टीवी पे ही देखा है वो जो न्यूज़ में बयान उसका आया था, उसके बाद से लेके अभी आज तक आवाज़ तक नहीं सुनी इसकी। कितने दिन हो गए दुआ को आपसे जुदा हुए? काफ़ी दिन हो गए रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे और बहुत सारे दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूँ राना रज़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल। अगर चैनल पर आप नए हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें और आज के दिन तो ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब बनता है। मैंने इससे पहले थोड़ी देर पहले एक वीडियो दी थी जिसके अंदर मेहदी साहब और जिब्रान नासिर साहब का थोड़ा सा बयान था, मुबारकबाद दी थी उनको। आप लोग रह गए थे और आप लोगों की मुबारकबादी बनती थी, क्योंकि इस पूरे के पूरे केस के अंदर जो हिम्मत, जो ताकत, जो मोटिवेशन आप लोगों ने की है और जो एक माँ बाप के साथ उनकी बेटी को मिलवाने में जो रोल प्ले किया वो आपने किया। तो मैंने ये वाला जो वीडियो ये मैंने सिर्फ आपके लिए शूट की है कि आपको मुबारक हो, ये आपकी जद्दोजहद है और ये आपकी जीत है। मुझे लिटरली रोना आ रहा है कि देखिए हम लोग अगर एक ताकत बने ना किसी भी मुद्दे पर, अगर हम किसी भी चीज़ के ऊपर लड़ने वाली ताकत रखें ना कि नहीं हम लड़ सकते हैं। हम मुर्दा कौम नहीं है, हम जिंदा कौम है। अगर हमारे साथ नाइंसाफ़ी होगी, अगर हमारी बच्चियों को उठाया जाएगा, अगर हमारे बच्चों को उठाया जाएगा, अगर हमारे साथ बेजा जुल्म होगा, हम अगर एक को हो के और एकजुट के एक चीज़ के पीछे लग जाए ना तो दुनिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती, दुनिया की कोई ताकत आपको पिछाड़ नहीं सकती। तो आज आपने एक कौम बन के यकजहती के साथ, कि सिर्फ एक फ़िरका नहीं, क्योंकि शुरू में एक बात की जा रही थी कि एक फ़िरके की लड़की गई है तो उस फ़िरके को रोने दें, उस फ़िरके को वावेला करने दें, आप क्यों परेशान होते हैं। मगर आप लोगों ने इसको नहीं किया। आपने कहा कि नहीं, ये हमारी बच्ची है, ये हमारी बच्ची, इसकी जगह हमारी बेटी भी हो सकती थी। अगर पाकिस्तान के इस इलाके की बच्चियाँ उठ रही हैं तो हमारी बच्चियाँ भी हो सकती थी। कल एक फुटेज मैंने आपके साथ शेयर की जिसके अंदर एक और दुआ ज़हरा बच्ची जो कि 12-13 साल की बच्ची है और वो आराम से चलती हुई जा रही है, उसके पीछे 2 लोग रैकिंग कर रहे थे और उसको गली में जाके अगवा कर लिया गया। और आज की करंट जो न्यूज़ ये है कि उसको भी निकाह करके जो है वो पेश कर दिया गया अदालत में। ये जुल्म कब तक होगा। अच्छा ले, एक दुआ ज़हरा के लिए तो हमने जंग लड़ ली, तो क्या ये दुआ ज़हरा अगर मेहदी साहब को मिल जाती तो क्या बाकी सारे जो चीज़ें जो बाकी सारी बच्चियाँ उठाई जा रही हैं, उम्मे हानी, हिजाब ज़हरा, ये नई दुआ ज़हरा है और बहुत सारी बच्चियाँ जो पाकिस्तान से लातादाद बच्चियाँ रोज़ के हिसाब से अगवा हो रही हैं, उनको कौन इंसाफ दिलाएगा। असल चीज़ ये नहीं है कि हमने अगर देख लिया कि हाँ मेहदी साहब की लड़की की मुलाकात हो गई है और अब मेहदी साहब की बच्ची घर आ जाएगी तो क्या ये केस ख़त्म हो जाएगा, क्या ह्यूमन ट्रैफिकिंग ख़त्म हो जाएगी, क्या बच्चियों का अगवा ख़त्म हो जाएगा, क्या 12-13 साल की बच्चियों को अगवा करके उनसे जबरन निकाह करा के उनको दूसरे ममालिक में ले जाके बेच के उनसे जिस्मानी कारोबार करवाना, क्या ये धंधा ख़त्म हो जाएगा। नहीं, इसको ख़त्म करना है। हमें ज़हीर से कोई लेना देना नहीं है, हमें शब्बीर से कोई लेना देना नहीं है, हमें जुनैरा माहम से कोई लेना देना नहीं है। हमें इनके पीछे मौजूद जो गैंग है जो ये चीज़ें चला रहा है, ये तो होना ही था। देखिए जितना प्रेशर बिल्ड हुआ था, इनका जितना मामलात अटके हुए थे इस केस को लेके, तो उनकी कोशिश थी कि इस केस से फ़ौरी तौर पर जान छुड़ाई जाए, इस केस को हल किया जाए ताकि आगे बढ़ा जाए। क्योंकि आगे की केस, अब यहाँ पर हम उलझ गए ज़हीर और जुनैरा और नूर बीबी में, हमें यही उलझा दिया। हम पीछे जो बैकग्राउंड में लोग थे, जो पीछे गैंग के लोग थे, वो कहाँ हैं। वो तो आज भी सरगर्म है, वो तो किचड़ावाला से, किसी और जगह से, लिया से, कसूर से और पता नहीं कितने जगहों से बच्चियाँ तो रोज़ के बेसिस पर उठ रही हैं। कौन है आखिर, ये कब ख़त्म होगा, कब इन छोटी बच्चियों को अदालतों में ला के इनके निकाह जबरन निकाह करा के इनकी ज़िंदगी बर्बाद वाला खेल जो है वो कब तक चलेगा। इसी के पीछे हमने जाना है और इसी की रोकथाम हमें करनी है। और ये जद्दोजहद तब तक चलेगी जब तक कानून में, कौमी असम्बली में ये बिल मंजूर नहीं हो जाता कि इस तरह की कोर्ट मैरिजेस को फ़ौरी तौर पे रोका जाए, यकीन न कर लिया जाए। जब तक कुछ सबूत ना हो कि ये बच्ची 18 साल की, ये बच्चा इतने साल का है, किसी ने इसको भगाया है तो क्यों भगाया, इसकी फ़ैमिली का है, उस निकाह के मौके पर वली की मौजूदगी, घर के किसी न किसी फ़र्द की मौजूदगी को लाजिम करार दिया जाए ताकि 2 ख़ानदानों की इज़्ज़त, 2 ख़ानदानों के जो है वो तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर सॉल्व हो सकती हैं। ये वाला मामला ज़हरा काज़मी के मामले से अगर हमने कुछ नहीं सीखा और इसको हमने बस एक माँ बेटे, बाप बेटी की मुलाकात पे ख़त्म कर दिया तो फिर ये तो इस केस के साथ नाइंसाफ़ी होगी। असल जो मेहदी साहब की जद्दोजहद थी, मेहदी काज़मी साहब ने जो जद्दोजहद की, अगर उन्हें अपनी बच्ची लेनी होती तो बहुत पहले गैंग ने उनको ऑफ़र कर दी थी कि हम आपकी बेटी देते हैं, आप अपना केस वापस कर लें। मगर उन्होंने कहा नहीं,
صرف میری بیٹی کا تو معاملہ نہیں ہے، میں اتنا ان کو بے نقاب کروں گا، اتنا اپنے ایک ایک سسٹم کو بے نقاب کروں گا کہ سب کے چہروں سے اتر جائے کہ اگر کسی ماں باپ کی بچی گھر سے لاپتہ ہوتی ہے تو اس کو کس عذاب سے گزرنا پڑتا ہے، کس ٹراما سے گزرنا پڑتا ہے، کس کس جگہ پہ لڑنا پڑتا ہے. یہ چیز آپ نے اور میں نے بخوبی دیکھ لی. اگر واقعی آج مہدی کاظمی صاحب کا کیس نہ ہوتا تو میرے تو خیر آنکھ نہ کھلتی، مجھے نہیں پتہ چلتا، کیونکہ ہم آئے دن یہ نیوز پڑھتے ہیں خبروں میں کہ فلاں بچی بھاگ گئی، شادی کر لی، فلاں بچی چلے گئی، پسند کی شادی کر کے کورٹ میرج کر لی. مگر ہم نے آج تک یہ نہیں سوچا تھا کہ وہ جو بچیاں کورٹ میرجز کرتی ہیں اس کے پیچھے کیا ریزن تھے، ان کے ماں باپ کی کیا حالت ہوتی تھی. پھر اگر وہ قانونی طور پہ لڑنا چاہتے تھے تو ان کو تو کتنا پیچھے کیا جاتا تھا. اللہ کا شکر ہے اللہ نے مہدی صاحب کو ہمت دی، اور وہ ہمت اور طاقت بنے آپ لوگ، آپ جو دیکھنے والے تھے، آپ لوگوں نے وہ طاقت بن کے مہدی صاحب کا، اور ہم جیسے یوٹیوبر جو کہ آواز بنے مہدی صاحب کی، آپ نے ہماری آواز سے آواز اٹھائی. آپ نے کہا کہ ہم آپ کا ساتھ دیں گے، اور ساتھ دیتے دیتے آپ آج کامیاب ہو گئے. آپ کامیاب ہو گئے کیونکہ آپ نے پاکستان میں ایک مثال قائم کی کہ ایک کیس کو جس کو لٹکایا جا رہا تھا، جس میں ایم ایل او بھی اب منظور ہو گیا ہے، ایم ایل او کے اوپر بھی بات نہیں ہو رہی تھی، جس طرح کے سلسلے چل رہے تھے یہ سب آپ نے دیکھ لیا. اب الحمدللہ سلسلات اچھے ہونے لگے ہیں. عدالت نے آج بہت اچھی بات کہی کہ پہلے بچی کا نفسیات ڈاکٹر ماہر نفسیات کو دکھایا جائے، اور اس کے بعد اس کے ایم ایل او کے اوپر جو ہے وہ میڈیکل کروایا جائے. یہ چیز اگر بہت پہلے ہو جاتی کہ جب بچی ریکور ہوئی تھی، شیلٹر ہوم سے آئی تھی، تو یہ والا دن نہ آتا کہ اتنی لمبی جدوجہد کرنی پڑتی. اس دوران بہت ساری باتیں ہوئی، بہت سارے لوگ بیچ میں آئے، بہت سارے ایسے لوگ جو کہتے تھے کہ بچی نے اپنے ماں باپ سے ملنے سے منع کر دیا. بچی تو آج مہدی صاحب چاہتے کہ جا کے مل لیں، مگر بچی نہیں ملنا چاہتی. یہ وہ جھوٹے واویلے تھے، وہ جھوٹے ہتھ کنڈے تھے. آج ضرور میں ان کی لائیو دیکھوں گی. آج دیکھتی ہوں کہ وہ اس جھوٹے اس جو آج منہ پہ ان کے زناٹے دار تھپڑ پڑے ہیں عدالتوں سے، اس پر کیا کہیں گے. دیکھیں یہ فیصلہ میں نے آپ کو بلکہ میں تو کیا بہت سارے لوگوں نے کہا تھا یہ ہونا ہے، عدالت یہ فیصلہ کرنا ہے. اس کو جتنا انہوں نے لیٹ کیا وہ ان کی مرضی، مگر یہ تو ہونا ہی تھا. کوئی بھی بچہ جب ریکور ہوتا ہے وہ مائنر ہوتا ہے، اس کا ایم ایل او بھی ہوتا ہے، اس کا میڈیکل بھی ہوتا ہے، اس کے ماں باپ گارڈین کے ساتھ ملاقات بھی ہوتی ہے. یہ پتہ نہیں کون سا پریشر تھا، کون سی طاقت تھی جس نے اس کو اتنا لمبا کر دیا. ورنہ یہ معاملات یہ تو ہم نے پہلے کہا تھا یہ نہیں ہو سکتا، یہ ہونا ہی ہونا ہے، اور یہ الحمدللہ ہو گیا. ابھی انشاءاللہ کل مہدی کاظمی صاحب کی ملاقات ہے اپنی بچی کے ساتھ، اور وہ بڑے خوش تھے. انہوں نے کہا کہ میں اپنی چھوٹی بیٹیوں کو بھی لے کر جاؤں گا اس ملاقات میں، بہنوں سے ملوانے کے لیے، کیونکہ وہ بہت زیادہ مس کر رہی تھیں. اور ظاہر ہے وہ ماں باپ جنہوں نے 5 مہینے اپنی اولاد سے بچھڑ کے گزارے، ان کے تاثرات کیا ہو سکتے ہیں، ان کے آج کے دن کے. ہم آپ اور میں جو اولاد والی مائیں ہیں وہ اچھی طرح سے اس کا احساس کر سکتے ہیں کہ وہ کس خوشی کے ساتھ. آج تو میرے خیال میں ان کو نیند بھی نہیں آئے گی اس خوشی میں. اللہ پاک ان کی خوشیاں قائم رکھیں، ان کی بچے خیر و عافیت کے ساتھ واپس ان کے گھر تک آئے. اور میری دعا تو ان تمام بچیوں کے ماں باپ کے لیے جن کی بچیاں ان سے دور ہیں، لاپتہ ہیں. اللہ پاک ان کو بھی خیر و عافیت کے ساتھ واپس ان کے گھروں تک لائے. اور اللہ پاک ہمارے قانون بنانے والوں کو یہ توفیق دے کہ وہ اتنے بڑے اور سنگین مسئلے سے نمٹیں. قسم سے بہت بڑا مسئلہ ہے، اگر اس کو نہ دیکھا گیا تو یہ تو پھر مطلب آپ کی سمجھے ایک ماں باپ اور اس کی پورا خاندان تو جیتے جی مر جاتا ہے اگر ان کی اولاد اس طرح لاپتہ ہو جاتی ہے. اللہ کرے قانون بنانے والے اس کے اوپر کوئی اچھی کارروائی کرے. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. ایک دفعہ پھر میں آپ کو، مہدی صاحب کی فیملی کو، اپنی قوم کے تمام ماں باپ کو جو بیرون ملک تھے، جو اس ملک میں تھے، بہت سارے ایسے لوگ جو انڈیا سے دیکھ رہے تھے، جو دوسرے کنٹریز سے دیکھ رہے تھے اور ہمارے ساتھ ہمارے لائیو سیشن میں آتے تھے، ہماری ویڈیو کے نیچے کامنٹ کرتے تھے. اللہ پاک ان سب کو خوش اور آباد رکھے، ان کے بچوں کو سلامت رکھے جنہوں نے دوسروں کے بچوں کا درد اپنے لیے محسوس کیا. اللہ حافظ.